बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, आज एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद है मेरा ये टॉपिक जिस पे मैं आज बात कर रही हूँ वो आपके लिए काफ़ी वैल्यूएबल होगा, क्योंकि आज के टॉपिक में कुछ ऐसी बातें आपके सामने करने जा रही हूँ कि जिनकी तरफ बहुत कम ही हमारा ध्यान जाता है और हम उसको बिल्कुल जनरल लेते हैं। लेकिन अगर हम गौर करें तो ये बातें हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकती हैं बाद में। क्या बातें हैं, वो कौन सा टॉपिक है जिसमें मैं आज बात करने जा रही हूँ। टॉपिक है खौफ। खौफ और जिसको हम कह लें डर। खौफ और डर ये हमारे अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट्स मौजूद होते हैं हर इंसान के अंदर कि अगर ये एक हद से बढ़ जाता है तो इसके बढ़ने की वजह से हमारी पर्सनैलिटी पर बहुत बुरे असरात होते हैं। तो हम अपनी ज़िंदगी को उस तरह से नहीं गुजार सकते कि जिस तरह से इसको गुजारने का हक होता है, यानी खौफ और दहशत अगर हमारे अंदर बढ़ती जाए। ये खौफ है क्या चीज़? दरअसल जब हमें अपने आने वाले हालात के बारे में किसी किस्म की परेशानी के आने की तवक्को हो, किसी किस्म की दुख या तकलीफ़ के आने की तवक्को हो, या किसी किस्म की नाकामी के आने की तवक्को हो, तो उस तवक्को को मद्देनज़र रखते हुए हमारे दिल की जो कैफ़ियत हो जाती है, हमारे अंदर की जो कैफ़ियत हो जाती है, हमारे जहन की जो कैफ़ियत हो जाती है, उसको हम डर का या खौफ का नाम देते हैं। और ये वो खौफ है कि जो कि रफ्ता रफ्ता हमारी पर्सनैलिटी को ख़राब करते जाता है अगर ये बढ़ता जाए। खौफ मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं। एक वो खौफ होते हैं जो कि हमारे दिल में लोगों की तरफ से डाले जाते हैं। एक वो खौफ होते हैं कि जिनकी पैदाइश हमारे अंदर से ही होती है, यानी जो कि हमारे अंदर से ही फूटते हैं। लोगों की तरफ से जो डाले गए खौफ हैं उसमें एक खौफ वो होता है जो हमारे दिलों में बचपन में हमारे वालिदैन या हमारे बड़ों की तरफ से डाल दिया जाता है। आपने अगर अपने बचपन पर आप गौर करें या इर्द गिर्द के लोगों को देखें, बच्चों को देखें, तो आप इस चीज़ को ऑब्ज़र्व करेंगे कि हमारे यहाँ बच्चों को राह रास्त पर लाने के लिए या उनसे अच्छे काम करवाने के लिए, उनको अपना फर्माबरदार बनाने के लिए कोशिश ये की जाती है कि उनको खौफ दिलाया जाए। मिसाल के तौर पर तुम ये गलत काम करोगे तो देखो, तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो जिन बाबा आ जाएगा, तुम्हें पकड़ के ले जाएगा, या तुम्हें कोई भूत पकड़ के ले जाएगा, या देखो एक बाबा बाहर खड़ा है वो तुम्हें ले जाएगा पकड़ के, तुम्हारे हाथ पांव तोड़ देगा, इसलिए बेहतर है कि तुम ये गलत काम ना करो। ये कि तुम गलत गंदी बात करोगे, झूठ बोलोगे, तुम्हारी ज़ुबान पे लंबा सा कीड़ा आ जाएगा। इस तरह की बातें करके हम अपने बच्चों को खौफजदा करते हैं, डराते हैं, और जिसका नतीजा ये निकलता है कि बच्चे वक्ती तौर पर तो शायद सहम कर हमारी बात मान लें और उस बुरे काम से अपने आप को रोक लें, लेकिन जो खौफ हमने उनके जहनों में डाल दिया होता है जिन बाबा का, पकड़ने वाले बाबा का या किसी भूत का, वो खौफ उनके अंदर सरायत कर जाता है और उनकी पर्सनैलिटी के साथ साथ उनके साथ चलता रहता है। और जैसे जैसे वो बड़े होते जाते हैं खौफ भी उनके साथ बड़ा होता जाता है। तो हमने कभी इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया होगा। मिसाल के तौर पर हमारे एक जानने वाले हैं, तो उनकी फूफो उनको बचपन में कहानियाँ सुनाया करती थी सोने से पहले। तो एक दफ़ा उन्होंने एक ऐसी कहानी सुनाई जिसमें उन्होंने जिक्र किया एक लड़की का, कि एक लड़की थी, उसके बालों में एक छिपकली घुस गई और फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता उस छिपकली ने उसके सर पे ज़ख्म करना शुरू कर दिया, और फिर वो उस लड़की को महसूस हो रहा था कि जैसे कोई मेरे सर में तकलीफ़ हो रही है, लेकिन वो किसी को बता नहीं रही थी। तो इस तरह वो छिपकली जो है अंदर घुस गई और उसने बहुत तकलीफ़ दी और उस लड़की का इस तरह से डेथ होगी उसकी। अब ये कहानी उस बच्चे को सुनाएगी, वो डर गया बात सुन के। अब वो बच्चे के दिल में जो खौफ पैदा हुआ छिपकली का, आज वो 40s में है लेकिन आज भी वो छिपकली से डरता है। एक बहुत बड़ा भरपूर जवान, लेकिन छिपकली से वो डरता है। वजह उसकी क्या है कि बचपन में जो उसके जहन में कहानी सुनाकर खौफ डाला गया, वो खौफ उससे वो कभी भी निजात हासिल ना कर सका। बिल्कुल इसी तरह से एक ऐसी खातून की मिसाल भी मेरे सामने है कि जिसको बचपन में उसकी वालदा ने जहाज़ से डराया। यानी जब वो कोई रोती या परेशान करती तो वो कहते कि तो खामोश हो जाओ, बात मानो मेरी, तंग नहीं करो वरना देखो जहाज़ आ जाएगा। दरअसल उनका घर कुछ ऐसे इलाके में था जहाँ जहाज़ करीब से उड़ते ऊपर से गुजरते थे। तो वो माँ ने बच्ची को डराया जहाज़ से, और जब वो डराती थी तो जहाज़ जब गुजरता था वो खौफजदा हो जाती थी। तो आज वो बच्ची 60s में है लेकिन आज भी वो जहाज़ से खौफजदा होती है। तो इससे हमें अंदाज़ा होता है कि बचपन में डाले गए खौफ बच्चों के साथ चलते हैं और उनकी उम्र के साथ साथ बढ़ते जाते हैं, और उनकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं वो उनकी पर्सनैलिटी को डैमेज कर रहे होते हैं।
लेकिन हमें इस चीज़ का एहसास नहीं हो रहा होता। हम इसको बल्कि हम इंजॉय कर रहे होते हैं। बच्चों को जब हम डराते हैं वो खौफज़दा हो जाते हैं, तो हम इस चीज़ को इंजॉय कर रहे होते हैं कि देखें हमने डराया तो कैसे वो बच्चा खौफज़दा हो गया। हम बच्चों को अंधेरे से डरा देते हैं कि अंधेरे में नहीं जाना, वहाँ से तुम्हें कोई पकड़ लेगा, बस इधर बैठे रहो, रोशनी में बैठे रहो। हम उन्हें अंधेरे से खौफज़दा कर देते हैं और फिर वो ज़िंदगी के आखिरी दम तक अंधेरों से डरते रहते हैं। हम उन्हें आंधी और तूफ़ान से खौफज़दा कर देते हैं। मिसाल के तौर पर मैं एक ऐसी खातून को भी जानती हूँ कि जिनकी वालदा आंधी और तूफ़ान से डरा करती थी, गरज चमक से डरती थी और वो अपनी बच्ची को भी डराया करती थी कि चुप हो जाओ, खामोश हो जाओ, आंधी आने वाली, तूफ़ान आने वाला है। अब वो खौफ ऐसा उसके जहन में, उस बच्ची के जहन में आया कि आज वो उम्र के बिल्कुल आखिरी हिस्सों में पहुँच गई, लेकिन आज भी उसको आंधी और तूफ़ान से खौफ आता है। तो यानी ये खौफ जो मुख्तलिफ़ किस्म के हम बच्चों के जहन में डालते हैं, वो उनके साथ साथ, उनकी पर्सनैलिटी के साथ साथ बड़े होते जाते हैं, चलते जाते हैं और उनकी पर्सनैलिटी को डैमेज करते जाते हैं। इस चीज़ का कभी हमने एहसास नहीं किया। इसी तरह से वही बच्चे जब जवानी की हदूद में दाखिल होते हैं तो उन बच्चों के दिलों में हम खौफ डाल देते हैं कि नहीं ऐसा नहीं करो, ऐसा करोगे तो फलां क्या कहेगा, ये गलत काम करोगे तो फलां क्या कहेगा, नहीं नहीं तुमने, अगर वो कोई सही काम भी कर रहे होते हैं लेकिन ऐसा काम जो कि हमें लगता है कि दूसरों को अच्छा नहीं लगेगा, तो हम उसके दिल में खौफ डालते हैं कि तुम ये काम ना करो, फलां क्या कहेगा, फलां क्या कहेगा। और इस तरह से वो जवानी में जब दाखिल होता है तो तब भी उसके दिल में खौफ डाले जाते हैं। अब वो जिन भूतों के खौफ से तो निकल जाता है, लेकिन उसके दिलों में इंसानों के खौफ डाल दिए जाते हैं कि फलां तुम्हें ऐसे कह देगा, फलां तुम्हें ऐसे कह देगा, इसलिए ये काम ना करो, ये काम ना करो। और वो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो शख्स जो है, वो लड़का है, वो लड़की है, वो अपनी ज़िंदगी में जब ज़िंदगी गुजारता है तो उसको ये एहसास होता है, वो जिन भूत बला और अंधेरे और आंधी तूफान और जहाज़ों का खौफ वो तो अपनी जगह पर उसके साथ चल रहा है, उसके अलावा उसके जहन में जो खौफ डाल दिया जाता है बड़ों की तरफ से, इर्द गिर्द वालों की तरफ से कि लोग क्या कहेंगे अगर तुमने ऐसा किया, यानी लोगों का खौफ जो है उसके दिल में डाल दिया जाता है। और वो फिर अपनी ज़िंदगी को उस तरह से रिलैक्स होकर नहीं गुजार सकता कि जिस तरह से उसे गुजारना चाहिए, वो ज़िंदगी को इंजॉय नहीं कर सकता, क्योंकि उसके हर कदम पर उसे ये खौफ होता है कि लोग क्या कहेंगे। इस परेशानी से वो अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन अंदाज से नहीं गुजार पाता। अब ये खौफ जो है वो ज़िंदगी के आखिरी दम तक हमारे साथ चलते रहते हैं। मैंने अपने इर्द गिर्द लोगों को ऑब्ज़र्व किया है कि लोग ज़्यादातर ज़िंदगी गुजारते हैं दूसरों के लिए, कि हम ऐसा करेंगे तो फलां क्या कहेगा, हम वैसा करेंगे तो फलां क्या कहेगा, तो बेहतर यह है कि हम ऐसा करें तो सब खुश हो जाएंगे, फलाने को खुश करने के लिए हम ये करें, फलां को खुश करने के लिए हम ये करें। यानी मैंने ये देखा है कि ज़िंदगी गुजारते हैं हम दूसरों के लिए, अपने लिए हम बहुत कम ज़िंदगी गुजारते हैं कि हम किस तरह से खुश हैं, हमें किस चीज़ से तस्कीन मिलती है, हम किस तरह से रिलैक्स होते हैं, इस चीज़ को हम बहुत पीछे छोड़ देते हैं और हम ये देखते हैं कि दूसरा किस तरह से खुश होगा, इन दूसरे लोगों को हमने कैसे खुश करना है, दूसरों को बातें करने का मौका नहीं देना, लिहाजा हमने अपनी ज़िंदगी को किस तौर पर गुजारना है। ये सारी चीज़ें देखते हुए मैंने जब अपने इर्द गिर्द इन चीज़ों को ऑब्ज़र्व किया तो मैंने महसूस किया कि हमने अपनी ज़िंदगी को बहुत तल्ख़ कर दिया है। ये खौफ डालकर हमने अपनी ज़िंदगी को बहुत तल्ख़ कर दिया है, जो ज़िंदगी हम खूबसूरत तरीके से गुजार सकते थे। अगर मैं देखती हूँ, मैं बहुत से लोगों में अपने फ्रेंड्स के साथ उठती बैठती रही, मेरे स्टूडेंट्स बहुत से हैं, उनके साथ मेरा पढ़ाई के अलावा भी ऐसा कम्युनिकेशन का ताल्लुक़ रहा कि वो मेरे साथ हर बात शेयर कर दिया करती थी, मेरी स्टूडेंट्स, चाहे फ़ीमेल हैं चाहे मेल हैं। तो मैंने ये चीज़ ऑब्ज़र्व की कि अमूमन लोगों को, अब लड़कियों को अगर मैं लेती हूँ तो उनको ये खौफ होता है कि अगर हम ज़िंदगी के किसी भी मरहले पर नाकाम हो जाते हैं तो लोग क्या कहेंगे। मिसाल के तौर पर अगर हमारी एंगेजमेंट हुई और एंगेजमेंट टूट गई तो लोग क्या कहेंगे। अगर हमारी एंगेजमेंट किसी ऐसे घराने में हो गई, ऐसे लड़के के साथ जो हमसे ज़रा कमतर है, तो लोग क्या कहेंगे। अगर हमारी शादी हो गई और शादी किसी वजह से नाकाम ना हो सकी तो लोग क्या कहेंगे, सॉरी कामयाब ना हो सकी, नाकाम होगी तो लोग क्या कहेंगे, किसकी शादी नाकाम क्यों हो गई। अगर औलाद ना हुई तो लोग क्या कहेंगे, अगर बेटियां हो गई तो लोग क्या कहेंगे। यानी लोगों के ही गम उन्हें सताता रहता है। इसी तरह से लड़के हैं, उनको मैं देखती हूँ कि अच्छे मार्क्स ना लिए तो लोग क्या कहेंगे, फलां फील्ड में ना जा सके तो लोग क्या कहेंगे, कामयाब ना हो सके तो लोग क्या कहेंगे। लोगों का खौफ हमारे अंदर बहुत ज़्यादा सराहियत कर जाता है और हमारी ज़िंदगी का 80% हिस्सा तो ख़राब हो जाता है लोगों को खुश करने में, और अपने आप को हम भूल जाते हैं। मैं अपने इस लेक्चर में सिर्फ एक बात आप लोगों तक पहुंचाना चाहती हूँ।
قرآن پاک کا اگر ہم بغور مطالعہ کریں تو قرآن پاک کی ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کرو اور اس کے بعد والدین کی، یعنی سب سے پہلی ذات جس کی اطاعت اور فرما برداری کرنی ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، اور اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ کی تخلیقات ہیں اس میں والدین ہیں جن کی فرما برداری کا اور اطاعت گزاری کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی کبھی بھی برائی نہیں چاہتا، وہ جس چیز کا حکم دیتا ہے ہم نے اگر اس کے اوپر عمل کیا تو ہم زندگی بھر کامیاب رہیں گے۔ بعض اوقات ہمیں اپنی زندگی ناکام نظر آتی ہے، تکلیفیں بھی نظر آتی ہیں، لیکن وہ ایسی تکلیفیں اور ایسی ناکامیاں ہوتی ہیں جو کہ بالکل وقتی ہوتی ہیں اور اس کے پیچھے بہت سی کامیابیاں اور بہت سی خوشیاں اور آسانیاں پوشیدہ ہوتی ہیں۔ بالکل اسی طرح سے والدین بھی تقریباً 99% والدین بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ اپنے بچوں کی برائی نہیں چاہتے، وہ ہمیشہ ان کو سیدھے راستے کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں اور ان کو جو بھی کہتے ہیں وہ ان کی بھلائی کے لیے ہوتا ہے، لہٰذا ان کی فرما برداری کا بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ اب میرے نزدیک ہمیں اپنی زندگی میں صرف 2 خوف رکھنے چاہیے، ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کا خوف کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف ہم کوئی کام نہ کریں، ایسا کوئی کام جو کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں جو انہوں نے زندگی گزاری اس کے خلاف ہو جائے گا تو یقیناً اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے گا۔ لہٰذا ہمارے دل میں صرف یہ خوف ہونا چاہیے کہ اگر ہم کوئی کام ایسا کر رہے ہیں جسے خدا تعالیٰ کی ناراضگی کا خدشہ ہے تو ہم اس کام کو چھوڑ دیں۔ اگر ایسا کام کر رہے ہیں کہ جس میں ساری دنیا ناراض ہے لیکن اللہ تعالیٰ راضی ہے تو ہم وہ کام کرتے رہیں۔ بالکل اسی طرح سے دوسرے نمبر پر بچپن سے لے کر جب تک آپ اپنے والدین کے زیر سایہ ہیں آپ کے دل میں والدین کا خوف ہونا چاہیے، کیونکہ والدین جب آپ کو جو بھی کام کرنے کے لیے کہتے ہیں اس میں آپ کی بھلائی ہوتی ہے۔ اگر آپ ان کا خوف دل میں رکھیں گے تو یقیناً آپ سیدھے راستے پہ چلیں گے اور کسی بھی ایسی حرکت سے باز رہیں گے کہ جس کی وجہ سے آپ کے والدین ناراض ہوں، اور یقیناً آپ کے والدین اسی بات سے ناراض ہوں گے جو کہ ایسی بات ہوگی جو کہ آپ کے حق میں صحیح نہیں۔ اس کے بعد وہ خواتین جو شادی شدہ ہوتی ہیں ان کے دلوں میں اپنے شوہروں کا بھی خوف ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے شوہروں کو بیویوں کا حاکم بنا دیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ عورت پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے، تو حضور پاک نے فرمایا اس کے شوہر کا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کا شوہر اس کے نان و نفقے کا ذمہ دار ہوتا ہے، لہٰذا عورت کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کی عزت، اس کی ناموس، اس کے گھر، اس کے بچوں اور اس کے گھر سے ریلیٹڈ ہر چیز کا اور ہر انسان کا خیال رکھے، اور جب اس کے دل میں یہ خوف ہوگا تو یقیناً وہ سیدھے راستے پہ رہے گی اور بہترین کام کرے گی۔ اگر اس کے دل سے اپنے شوہر کا خوف نکل جائے گا تو یقیناً وہ بے راہ روی کا شکار ہو جائے گی۔ لہٰذا ایک شادی شدہ خاتون کے دل میں اس کے شوہر کا خوف ہونا چاہیے۔ تو لہٰذا میں یہ بات کہنا بہت مناسب سمجھوں گی کہ اگر ہمارے دل میں خدا کا خوف آ جائے اور اس کے بعد ہمارے والدین کا خوف ہو اور ایک شادی شدہ خاتون کے لیے اس کے دل میں ایک شوہر کا خوف ہو تو میرا خیال میں پھر باقی تمام لوگوں کے خوف جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر جب آپ اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں رکھیں گے تو آٹومیٹکلی آپ ہر کام سیدھا کریں گے، آپ کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچا رہے، آپ کسی کو کوئی پریشان نہیں کر رہے، آپ کسی کے لیے کوئی دل آزاری کا باعث نہیں بن رہے، تو یقیناً پھر اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے، آپ اس دنیا میں کامیاب ہو۔ بظاہر کئی دفعہ آپ کامیاب نظر نہیں آتے، لیکن کم از کم یہ ہے کہ آپ کا دل مطمئن ہے اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد یہ کہ جب آپ حق پر ہوتے ہیں، سچ پر ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کبھی نہ کبھی آپ کا بھرپور ساتھ ضرور دے دیتا ہے اور آپ کے جو اگینسٹ کھڑے ہیں ان کو ناکام کر دیتا ہے۔ لہٰذا لوگوں کا خوف جو ہے وہ آپ کو خراب کرتا ہے، لیکن خدا کا خوف آپ کو کامیاب کرتا ہے۔ والدین کا خوف بچپن سے لے کر جب تک آپ ان کے زیر سایہ وہ آپ کو سیدھے راستے پر لے کر جاتا ہے۔ اس کے برخلاف اگر آپ دوسرے لوگوں کا خوف دل میں ڈال لیں گے اور والدین کو ایک سائڈ پہ کر دیں گے، ان سے آپ ان کا احترام یا ان کا خوف اپنے دل میں نہیں رکھیں گے، باقی لوگوں کا خوف رکھیں گے، تو آپ دیکھیے قدم قدم پہ آپ ٹھوکریں کھائیں گے، قدم قدم پہ آپ ناکامیوں کا شکار ہوں گے اور آپ کو کچھ بھی کامیابی نہیں ملے گی سوائے اس کے کہ آپ نے والدین کو ناراض کر دیا۔ لہٰذا ان کا خوف بھی آپ کو کامیابی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ لب لباب اس گفتگو کا یہ ہوا کہ ہم نے اپنے بچوں کے دلوں میں، اپنے لوگوں کے دلوں میں، اپنے ارد گرد جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں جو کہ ہمارے جن کو نصیحت کرنے کا ہمیں ایک طرح سے ایک ڈیوٹی ہمیں ملی ہے یا ہمیں موقع ملا ہے، ہم ان کو صرف یہ
اس بات کی تلقین کریں گے کہ وہ خدا کا خوف اپنے دل میں رکھیں، والدین کا خوف دل میں رکھیں، باقی خوف ختم کر دیں۔ بچوں کے دلوں میں جو خوف ڈالے جاتے ہیں، جن بھوت اور اندھیرے، آندھی طوفان، اس طرح کے، یہ سارے خوف ان کے دلوں سے ختم کریں۔ بچوں کو ان چیزوں سے مت ڈرائیں، ان کے دلوں میں بھی اچھے اور برے کی پہچان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا خوف ڈالیں۔ اللہ تعالیٰ کا خوف کس طرح سے ڈالنا ہے؟ آپ بہت بہترین انداز میں، ہلکے پھلکے انداز میں ان بچوں کے ذہن کو تیار کریں کہ اگر تم نے یہ غلط کام کیا تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ جب ناراض ہو جاتا ہے تو وہ بہت بری بات ہوتی ہے۔ ان کو اپنے طریقے سے سمجھائیں، کسی بھی طریقے سے سمجھائیں، ان کے دل میں خدا کا خوف ڈالیں، پھر اس کے بعد ان کے دل میں والدین کا خوف ہونا چاہیے۔ یہ جن بھوت اور ان چیزوں کے خوف آپ ڈالیں گے، دنیاوی چیزوں کے خوف ڈالیں گے، تو انسانوں کے خوف ڈالیں گے، تو یہ دراصل ایک طرح سے بت پرستی ہے۔ یعنی ہم بتوں سے ڈرنا شروع کر دیں کہ یہ ہمیں کچھ کہہ نہ دیں، تو بت کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہمیں کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ اسی طرح سے جن بھوت، یہ آندھی طوفان، جہاز اور یہ چھپکلیاں، کیڑے مکوڑے، ان چیزوں سے اگر آپ بچوں کو ڈرائیں گے تو یہ چیزیں بچوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، سوائے اس کے کہ ان کی پرسنالٹی کو خراب کریں۔ تو کیوں نہ ان کے دلوں میں صرف اللہ کا خوف ڈالا جائے، صرف ان کے دل میں والدین کا خوف ہو کہ جس کو لے کر وہ سیدھے راستے پر چلیں، باقی انسانوں کی وہ عزت کریں، تمام انسانوں کی عزت کریں، ان کی دل آزاری نہ کریں، ان کو پریشان نہ کریں، ان کے حقوق کا خیال رکھیں، لیکن ان کا خوف ان کے دلوں میں نہ ڈالیں۔ اگر خوف دلوں میں ڈالیں گے تو ہر انسان جو ہے وہ انسان سے ڈرنے لگے گا، جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم بحیثیت مسلمان، ہم ایک ایسی امت ہے کہ ہم تو کسی چیز سے ڈرنے والے نہیں، ہم تو موت سے بھی نہیں ڈرتے۔ ہمیں پتہ ہے کہ موت ایک دن آنی ہے، اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا۔ ہم وہ لوگ ہیں جس کو پتہ ہے کہ عزت دینے والا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، کوئی نہ ہمیں عزت دے سکتا ہے، نہ ہمیں ذلیل کر سکتا ہے، نہ کوئی ہمیں رزق دے سکتا ہے، نہ ہمیں کوئی رزق ہم سے چھین سکتا ہے، نہ ہمیں کوئی روزگار دے سکتا ہے، نہ ہم سے روزگار چھین سکتا ہے۔ یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں، تو لہٰذا کیوں نہ ہم اپنے دلوں میں صرف اللہ کا خوف رکھیں، انسانوں کے خوف ختم کر دیں، اپنے دلوں سے نکال دیں، ان کی صرف عزت کریں، احترام کریں، جس لائق وہ ہیں بس اس لائق انہیں رکھیں، اس سے بڑھا کر انہیں اس مقام پر نہ لے جائیں کہ نعوذ باللہ ہم خدا کے خوف کو سائڈ پہ رکھ کر انسانوں کے خوف کو دل میں بسا لیں، اور اس طرح سے سامنے والے انسان کو ہم کہاں سے کہاں پہنچا دیں اور اپنی پرسنالٹی کو بالکل ڈاؤن کر دیں۔ ہم جب خدا کے سامنے جھکتے ہیں تو دراصل ہم سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں انسانوں کے سامنے۔ وہ اقبال کا ایک شعر ہے کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ یہ بالکل حقیقت ہے کہ جب ہم اپنا ماتھا اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکا دیتے ہیں، زمین پر لگا دیتے ہیں، تو یقین جانیے آپ کی پرسنالٹی کھڑی ہو جاتی ہے لوگوں کے سامنے۔ پھر آپ کسی کے سامنے نہیں جھکتے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ صرف ایک ذات ہے جس کے سامنے ہم نے جھکنا ہے، اسی سے ہم نے مدد مانگنی ہے، وہی ہمیں سب کچھ دینے والا ہے۔ انسان تو وسیلے ہیں، وہ تو صرف وسیلے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ دوسروں کے لیے تیار کرتا ہے کہ دوسروں کو خود ڈائریکٹ وہ کوئی چیز انسان تک نہیں پہنچاتا، وہ انسانوں کے تھرو پہنچاتا ہے۔ تو ہم بد نصیب لوگ وسیلوں کو پوجتے ہیں، وسیلوں سے ڈرتے ہیں، اور جو دینے والا ہے اس کو نہ اس سے ہم خوف بھی نہیں کھاتے، اور اس کو ہم نے ایک سائڈ پہ رکھا ہوا ہے۔ یہ ہماری سب سے بڑی بد نصیبی ہے۔ لہٰذا یہ ساری آپ بت پرستی صرف یہ نہیں کہ ہم بتوں کی پوجا کریں، نہیں، بت پرستی یہ بھی ہے کہ ہم ایسی چیزوں سے خوف کھائیں کہ جو کہ خود خدا تعالیٰ کی پیدا کرتا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو ایسی چیزوں سے ڈرائیں جو ہمارے ہاتھ کی بنائی ہوئی ہیں یا اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہیں۔ ہم کیوں نہ ان کے دلوں میں خدا کا خوف ڈالیں، اور اس طرح سے خوف ڈالیں کہ بچوں کو بالکل آپ مفلوج بھی نہ کر دیں کہ ہر وقت وہ خوفزدہ ہی رہیں۔ خدا کا ایسا خوف کہ جس میں خدا محبت بھی کرتا ہے بندے سے، اور وہ پھر غلط بات پر غصہ بھی ہوتا ہے۔ تو اس طرح کی ایک واضح تصویر خدا تعالیٰ کی جو ذات ہے اس کی بچوں کے سامنے پیش کریں، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے محبت بھی کریں اور ان کے دل میں ان کا خوف بھی ہو۔ بالکل اس طرح جیسے والدین ہوتے ہیں، والدین بچوں کو پٹائی بھی کرتے ہیں کسی غلط بات پہ، پھر بھی بچہ پلٹ کر انہی کے پاس جاتا ہے، مار کھا کے بھی انہی کے پاس جاتا ہے، اس لیے کہ انہیں اس بچے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہی وہ ہے شخصیات ہیں کہ جو مجھے تحفظ بھی دیں گے، مجھے پیار بھی کرتے ہیں۔ بالکل ایسا ہی خوف بچوں کے دلوں میں ڈالیں اللہ تعالیٰ کے لیے کہ اگر وہ آپ کو سزا دیتا ہے تو وہ آپ سے پیار بھی بہت کرتا ہے، اور اگر آپ غلط کام نہیں کرو گے تو وہ آپ کو کبھی بھی کچھ نہیں کہے گا، وہ ہمیشہ آپ کا ساتھ دے گا۔ تو یہ خوف یہ جو خدا کا خوف ہے، یہ رفتہ رفتہ جب ہمارے ساتھ
चलता जाता है तो ये हमारी पर्सनैलिटी को डेवलप करता है, हमारी पर्सनैलिटी को बहुत ज़्यादा अरूज पर लेकर जाता है और हम एक ऐसी शख्सियत के तौर पर सामने आ जाते हैं लोगों के कि जो किसी से नहीं डरते सवाए खुदा ताला की ज़ात के, और एक बावकार शख्सियत के तौर पर वो सामने आते हैं और बावकार इंसान के तौर पर वो ज़िंदगी गुजारते हैं, और ऐसे ही लोग दुनिया में कामयाब रहते हैं। इस दुनिया में भी और आखिरत की दुनिया में भी उन्हीं के लिए अल्लाह ताला ने कामयाबियाँ लिखी हुई हैं। और ये बात मैं बस आप से इस बात के बाद इख्तिताम करती हूँ अपनी बात का, कि इस खौफ से अपना पीछा छुड़ाइए। लोग क्या कहेंगे, ये खौफ अपने दिल से निकाल दें। आप ये सोचें अल्लाह क्या कहेगा। जिस दिन आपने ये खौफ अपने दिल में डाल दिया, आप यकीन करें कि आप बेहतरीन पर्सनैलिटी के तौर पर सामने लोगों के सामने आएंगे। तो इस बात के साथ मैं आपसे इजाज़त जाती हूँ। मुझे उम्मीद है कि मेरी ये बातें आपको पसंद आई होंगी। आप मेरे इस लेक्चर पे ज़रूर कमेंट दीजिएगा, जो आपके जहन में बातें हैं वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो इंशाल्लाह हमारा इस तरह से अच्छा साथ बना रहेगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।